अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नअऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना व अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदिन अब्दुहु व रसूलुहु। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चलें जी, आज हम सपारा 16 और उसका बाकी हिस्सा थोड़ा सा रह गया हुआ है, सूरह काहा, और पढ़ते हैं आयत नंबर 67 से शुरू कर लेते हैं। फ़अौजसा फ़ी नफ्सिही ख़ीफ़तम मूसा। मूसा ने अपने अंदर हरास महसूस किया। हमने कहा अंदेशा न कर, तू ही गालिब रहेगा। तेरे दाहिने हाथ में जो लाठी है फौरन फेंक दे, वो जादूगरों की तमाम बनावटें निकल जाएंगी। उन्होंने जो कुछ बनाया है महज जादूगरों का फरेब है, और जादूगर किसी रास्ते से आए कभी कामयाब नहीं हो सकते। देखिए, बिल्कुल इसी तरह ना ये बात है कि ये दुनिया एक फरेब है, धोखा है, और ये भी एक जादू ही लगता है। ये जो दुनिया हर तरफ से इंसान को घेर लेती है, तो ऐसे लगता है कि इसने भी एक जादू कर दिया हुआ है। तो इंसान के हाथ में देखा जाए ना, तो लाठी कौन सी होती है? जो अल्लाह ने पकड़ाई है, ये कुरान है। तो हमारे हाथ में भी अल्लाह ने एक किस्म का असा दिया हुआ है। इसको पढ़ें, इस पे अमल करें, दुनिया की सारी लज्जतें, दुनिया की सारी जो ऐशी है ना, वो ये निगल जाएगा। तो अल्लाह तबारक व तआला हमें सही रास्ता दिखा देगा। सुनाते तमाम जादूगर, जब उन्होंने देखा तो तमाम जादूगर, आयत नंबर 70, तमाम जादूगर बेख्तियार सजदे में गिर पड़े और पुकारे कि हम हारून और मूसा अलैहिस्सलाम के खुदा पर ईमान लाते हैं। अब देखें, सारे जो जादूगर थे, अल्लाह ताला ने उनके दिल में ईमान डाल दिया। बात यह है कि कितने मजबूत ये लोग थे और जादू के माहिर लोग थे ये, और चुन चुन के लाए गए थे। लेकिन क्या है कि अगर इंसान जैसे मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के पैगंबर हैं और अपनी बात पर डटे रहे, अल्लाह के काम पर डटे रहे, तो इस तरह कोई अल्लाह तबारक व तआला कोई ऐसी बात नहीं होगी कि एक मोमिन उठे और अल्लाह की राह में निकले और इस काम को पकड़ ले। कोई कभी हो ही नहीं सकता कि लोगों पर असर ना हो, चाहे जो मर्जी हो। अमीरों पर अगर गरीब उठेगा तो ज़रा अमीर लोगों पे देर से असर होगा, गरीबों पे बहुत ही जल्द होगा। तो इसलिए अल्लाह ताला आसान बना देता है काम जो उसकी राह में निकलता है। तो देखिए, वो सारे के सारे अल्लाह का कलाम जब हुआ तो उसके आगे झुक पड़े और फिर कहा, फ़िरौन ने अपने ही मदऊ किए हुए साहिरों से कहा, तुम बगैर मेरे हुक्म के मूसा पर ईमान ले आए। जरूर ये तुम्हारा सरदार है जिसने तुम्हें जादू सिखाया। अच्छा देखो मैं क्या करता हूँ, मैं तुम्हारे हाथ पांव उल्टे सीधे कटवाऊंगा और खजूर के तनों पर सूली दूंगा, फिर तुम्हें पता चलेगा कि हम दोनों में कौन सख्त अजाब देने वाला है और किसका अजाब देर पा है। अल्लाह अकबर। अब देखें, उसने अजाब क्या देना है? सिर्फ सूली चढ़ाना है, और उसके बाद सूली चढ़ा दे या इंसान की गर्दन उड़ा दे कोई। जब इंसान, एक मोमिन बंदा ये सोच लेना कि मैंने मरना ही है, अगर ये मुझे आज मैं अल्लाह के हक में मर जाता हूँ, हक पर मर जाता हूँ, तो कल मुझे वैसे भी मौत आनी है। अब ये इतना ही अजाब दे सकता है ना, तो सोचें अल्लाह के अजाब। इसको खबर ही नहीं है कि फ़िरौन को अल्लाह का अजाब, एक तो इसको गरक किया जाना है, दूसरा दुनिया में ये इसका इतना बड़ा अजाब कि इसकी पूरी सल्तनत समेत पूरी इसकी फौज जो है वो क्या हुआ, जाके समंदर में गरक कर दी अल्लाह ने। एक ये दुनिया का अजाब, उसके बाद फिर आखिरत का अजाब अलग होगा। तो उन्होंने कहा, हम कभी ये नहीं कह सकते कि जो रोशन दलीलें हमारे सामने आ गई हैं और जिस अल्लाह ने हमें पैदा किया है, इससे मुंह मोड़कर तेरा हुक्म मान ले, तो जो फैसला करना चाहता है कर गुजर, तू ज़्यादा से ज़्यादा जो कर सकता है वो यही है ना कि दुनिया की इस ज़िंदगी का फैसला कर दे। वही बात जो मैंने अभी की कि ज़्यादा से ज़्यादा क्या है, मौत है ना, तो कोई बात नहीं, मौत तो वैसे भी आनी है। हम तो अपने परवरदिगार पर ईमान ला चुके। उन्होंने कहा, इन्ना आमन्ना भी रब्बिना, हम तो अपने परवरदिगार ईमान ला चुके, हमारी खताएं बख्श दे, खसूसन जादूगरी की खता जिस पर तूने हमें मजबूर किया था। अल्लाह ही बेहतर है और वही बाकी रहने वाला है। फिर कहा कि इन्नहु मैं याती रब्बहु, कुछ शक नहीं कि जो शख्स अपने परवरदिगार के हजूर मुजरिम होकर हाजिर होगा तो यकीनन इसके लिए दोज़ख होगी, ना तो इसमें वो मरेगा ना जिंदा रहेगा।
जो कोई उसके हुजूर मोमिन होकर हाजिर होगा और उसके काम भी अच्छे रहे होंगे तो यकीनन ऐसे ही लोग हैं जिनके लिए बड़े बड़े दर्जे होंगे। हमेशगी के गुलजार जन्नतु अदनिन तजरी मिन ताहते हलन हारू खालिदीना फीहा। और कहा गया कि वज़ाने का जज़ाउ मन तज़क्का, ये है जज़ा जो सबसे पाक बदला है। फिर कहा कि और हमने मूसा पर वही भेजी थी कि मेरे बंदों को रात के वक़्त निकाल ले जा, फिर समंदर में उनके गुजरने के लिए खुशकी की पायाब राह निकाल ले, ना तो ताक़ुब करने वालों से अंदेशा होगा और ना किसी का ख़तरा। मतलब ये है कि देखिए हमारे लिए नसीहत इसमें ये है कि इंसान वही बात कि जब इस किताब को पकड़ लेता है ना और अल्लाह की राह के लिए तैयार हो जाता है, चाहे आपका पूरा ख़ानदान शिर्क में पड़ा हो और अल्लाह के साथ बिद्दतें शिर्क करता हो, आपके घर वाले करते हो, लेकिन आपने जब अल्लाह की राह इख्तियार कर ली तो अल्लाह आपके लिए रास्ते आसान करता जाएगा। चाहे लाख आपके इर्द गिर्द दुश्मन हो, आपको उनकी दुश्मनी भी महसूस नहीं होगी, आपको कुछ भी अल्लाह महसूस नहीं होने देगा। दिल को ऐसा बना देगा कि ए बंदे तू मेरे काम पर जो है ना वो लगा रहे, क्योंकि दुनिया में इंसान का सबसे बेहतरीन काम यही है कि अल्लाह का पैगाम पढ़ो और उसको फिर आगे सुनाओ और बाकी काम आपके अल्लाह आसान करता जाएगा। फिर फ़िरौन ने अपने लश्कर के साथ इसका पीछा किया, बस पानी का रेला जैसा कुछ इन पर छाने वाला था छा गया। वह फ़िरौन ने अपनी कौम पर राह गुम कर दी, उन्हें सीधी राह नहीं दिखाई। ये देखें, इस आयत को समझें कि जो हुक्मरान होते हैं उनका फ़र्ज़ होता है कि अपनी कौम को सीधी राह दिखाएं। माँ बाप का फ़र्ज़ होता है कि वो अपनी औलाद को सीधी राह दिखाएं। तो अगर ये सीधी राह नहीं दिखाएंगे तो अल्लाह की वजह से, अल्लाह की मेहरबानी की वजह से अगर कोई इनफरादी तौर पर अकेला हिदायत पे आ जाएगा तो आ जाए, अल्लाह उसको ज़रूर जन्नत देगा, वरना ये लोग जो रहबर होते हैं ये पूरे के पूरे अपने लोगों को लेके जहन्नम में जाएंगे। तो ये अल्लाह ने बता दिया कि फ़िरौन ने अपनी कौम पर राह गुम कर दी, उन्हें सीधी राह ना दिखाई। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, ए बनी इसराइल, मैंने तुम्हारे दुश्मन से तुम्हें निजात बख्शी, तुमसे वादा किया जो कोहे तूर की दाहिनी जानिब ज़हूर में आया था और तुम्हारे लिए मन और सलवा मुहैया कर दिया। बनी इसराइल से कहा गया कि ये पाक ग़ज़ा मुहैया कर दी गई है, शौक़ से खाओ, मगर इस बारे में सरकशी ना करोगे तो मेरा गज़ब नाजिल हो जाएगा, और जिस पर मेरा गज़ब नाजिल हुआ तो बस वो हलाक हो गया। यही अल्लाह तबारक व तआला ने हमें हुक्म दिया है कि हलाल चीज़ें खाओ और हलाल कमा के खाओ। अब ये नहीं है कि आप हलाल कमाओ लेकिन हराम चीज़ ले लो, या फिर आप हलाल खाओ लेकिन हराम से कमा लो, तो एक ही बात है। इसलिए अल्लाह ने कहा कि अगर जो पाक खाएगा इस दुनिया में, जो मैंने बता दिए हैं चीज़ें कि ये हलाल है, ये हराम है और कमाई हलाल कमानी है, तो वही मेरे गज़ब से बच सकेगा। उसके बाद कहा कि और जो कोई तौबा करे, यानी अगर किसी से ये गुनाह हो गया है, कोई अपने रिश्वत लेता रहा है पहले, उसके बाद फिर दीन की कोई बातें सुनी किसी से, वो ऐसे दिल में उतर गई, उसके बाद उसने तौबा कर ली कि अब मैं कभी रिश्वत नहीं दूंगा, अब मैं कभी हराम काम नहीं करूंगा, और जितने की है उसकी तौबा भी कर ली है और वो अपने बच्चों के पेट में भी चला गया है, लेकिन अल्लाह फिर तौबा कबूल कर लेगा, क्योंकि दुनिया में अल्लाह ने वादा किया है कि मैं तौबा कबूल करूंगा। उसके बाद फरमाया और जो कोई तौबा करे, और कहा गया 83 में कि ए मूसा अलैहिस्सलाम, किस बात ने तुझे जल्दी पर उभारा और तू कौम के पीछे छोड़ आया? अर्ज़ किया वो मुझसे दूर नहीं, मेरे नक्शे कदम पर हैं, और ए परवरदिगार, मैंने तेरे हुजूर आने में जल्दी की कि खुश हो। अल्लाह ताला ने फरमाया मगर हमने तेरे पीछे तेरी कौम की आजमाइश की और सामरी ने इसे गुमराह कर दिया। अब देखिए यहाँ एक अहम सवाल जवाब हुआ है अल्लाह और उसके मूसा के दरमियान, लेकिन हम लोग कभी गौर नहीं करते, सरसरी से गुजर जाते हैं। देखिए अल्लाह ने पूछा मूसा इतनी जल्दी क्यों की आने में, यानी अल्लाह ने बुलाया था, बहुत जल्दी आ गए। हालांकि होना यही चाहिए, अजान हो फौरन जाए नमाज पे पहुंच जाए, क्योंकि अल्लाह ने पुकारा है, ये अल्लाह पुकार रहा है, किसी और की पुकार नहीं है। अल्लाह ने हुक्म दिया पुकारो, क्योंकि अल्लाह का हुक्म है। लेकिन मूसा ने, मेरा ख्याल है कि ज्यादा ही जल्दी कर दी होगी, क्योंकि वो पैगंबर हैं, वो कहते होंगे कि मैं अल्लाह के हुक्म पे फौरन पहुंचूं, लेकिन अल्लाह ने ये जो सवाल किया है इसके अंदर कोई बात होगी, और वो मेरी समझ में जो आती है वो ये होगी कि अपनी कौम को जरा और सेट कराता, उन्हें जरा चीजें और बताता, तुम अल्लाह के शौक में निकल आए और पीछे तेरी कौम वो हो गई है। इसका मतलब है कि जो अपना काम है ना, काम वो भी पूरा करो, क्योंकि वो भी ईमान है, वो भी हमारे ईमान का एक हिस्सा है।
تو انہوں نے اپنا کام پورا کیا ہوگا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے کچھ کمی دیکھی ہوگی تو کہا نا کہ موسیٰ آپ نے تو بہت جلدی کر دی۔ موسیٰ نے بھی پیارا جواب دیا کہ اے اللہ میں آپ کی طرف دوڑا آیا کیونکہ آپ نے مجھے پکارا۔ تو اس لیے مطلب یہ ہے کہ دیکھیں یہ جو چیزیں ہوتی ہیں یہ اللہ کی محبت میں ہوتی ہیں، اور اللہ معاف کر دیتا ہے کہ جیسے ہم نے چولہے پہ ہانڈی رکھی ہوئی ہے نا، اور میرے ساتھ تو ہوتا ہے اکثر، میری تو چیزیں آج کل بڑی چل رہی ہیں کیونکہ قرآن پاک کا دور ہے ہر وقت، اور میرا میاں یہ کہتے ہیں کہ بھئی میں صبح جا رہا ہوں کمانے کے لیے، رات کو اپنی بیوی اس کو جلائے گی، جو میں کماؤں گا میری بیوی اس کو جلا دے گی، اور وہ بیچارے ہنسی میں ٹال دیتے ہیں۔ تو آج کل تو میں کہتی ہوں یا اللہ جب میں چولہے میں کوئی چیز رکھتی ہوں نا تو آپ یقین کریں اس کے اوپر پہلے ہی انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھ کے جاتی ہوں کہ اللہ مجھے یاد کرا دینا، وہ بچا کے ایسا بیٹھتی ہوں سننے کے لیے کہ مجھے پتہ ہی نہیں چلتا، میں کچن کو بھول جاتی ہوں۔ تو اب میں خیر بڑی احتیاط کرتی ہوں۔ تو بات یہ ہے کہ میں یہ کہنا چاہ رہی تھی کہ جیسے ہم بھول جاتے ہیں چولہے پہ رکھ کے، تو اب بندہ کہتا ہی ہے نا ہم نے پڑھا تو قرآن ہی ہے، تو اللہ کہے گا کہ اتنی جلدی کیا تھی، چولہا بند کر آتی، میری طرف ہی آنا تھا نا۔ تو نقص کوئی ہوتا ہے ہم میں، تو اللہ نے جو سوال کیا نا موسیٰ سے، تو کوئی بات ہوگی کہ اپنی قوم کو ذرا تھوڑا سا نا اور بھی چیزیں سمجھا کے، تو وہ دیکھ تمہارے بعد کیا ہوا کہ تیری قوم آزمائش میں پڑ گئی ہے، اور وہ کیا بس ہڈی رکھ کے میں اسکول سے باہر سے تھوڑی دیر جاتی اس میں لگ جاتی ہڈی لگ جاتی تو پھر بو آتی۔ بس یہی ہوتا ہے، انسان ہے نا، بھول چوک ہوتی ہے انسان سے۔ بس موسیٰ خصمناک اور افسوس کرتا ہوا قوم کی طرف لوٹا۔ اب موسیٰ نے اپنا سبق تو لے لیا اللہ سے، تختیاں بھی لے لی، احکام بھی لے لیے، لیکن اللہ نے جو بات سنا دی تھی نا موسیٰ کو ٹینشن ہو رہی تھی کہ میری قوم کے ساتھ کیا ہو گیا پیچھے، تو انہیں غصہ بھی بڑا آیا کہ یہ انہوں نے کیا کیا۔ اس نے کہا اے میری قوم کے لوگوں، کیا تم سے تمہارے پروردگار نے ایک بڑی بھلائی کا وعدہ نہیں کیا تھا؟ پھر کیا ایسا ہوا کہ تم پر بڑی مدت گزر گئی؟ یہ بات ہے آیت نمبر 86 کہ تم نے چاہا تمہارے پروردگار کا غضب تم پر نازل ہوا، اس لیے تم نے مجھ سے ٹھہرائی ہوئی بات توڑ ڈالی۔ مطلب اب دیکھیں وہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے تو تم سے وعدہ لیا تھا اور تو نے میرے سے توڑ ڈالی۔ انہوں نے کہا ہم نے خود اپنی خواہش سے عہد شکنی نہیں کی، بلکہ قوم کی زیب و زینت کی چیزوں کا ہم پر بوجھ پڑا تھا، وہ ہم نے پھینک دیا، چنانچہ اس طرح سامری نے اسے آگ میں ڈالا اور ان کے لیے ایک بچڑا نکال لایا، محض ایک بے جان دھڑ جس سے گائے کی سی آواز نکلتی ہے۔ یہ دیکھ کر وہ بولے یہ ہے تمہارا معبود اور موسیٰ کا بھی، مگر وہ بھول میں پڑ گیا۔ اب اس چیز کو بھی سمجھ لیں کہ دیکھیں آیت نمبر 88 ہے اور میں پڑھ رہی ہوں 16ویں سپارے کا باقی حصہ پڑھ رہی ہوں میں، سورہ طٰہٰ کا آخری 16ویں سپارے کے صفحے ہیں یہ۔ اچھا جی میں کہہ رہی تھی کہ ان آیتوں کو بھی ذرا سمجھ لیں کہ جو قوم نے وجہ بتائی۔ اب قوم کی وجہ کیا ہے کہ ہمارے ان کے اوپر بوجھ تھے، کہ میں آپ کو بتاؤں کہ یہ ہمارے اوپر بھی بوجھ ہی ہیں جو ہم سے غلط کام کراتے ہیں۔ ہم جتنا زیور بناتے ہیں پھر اس کی حفاظت، پھر اس کو پہننا، پھر اس کو دکھانا، اور اس کے بعد یہ جو ہم نے گلے میں پہنا ہے نا بہت زیادہ زیور، یہ ہم نے ایک بت ہی پہنا ہے کیونکہ یہ ہماری خواہش کا بت ہے، یہ ہم رکھ نہیں سکتے، ہم نے دکھانا ضرور ہے۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا کہ دکھاوا جو ہے نا وہ ریاکاری، یہ شرک ہے۔ تو اس لیے قوم نے کہا کہ ہمارے پاس جب تھا تو جب یہ نکلے تھے، اب دیکھیں ہر قوم جو ہوتی نا کافی بڑی ہوتی ہے تعداد میں، اس میں ہر طرح کے لوگ ہوتے ہیں۔ کچھ لوگوں نے اتنی مصیبت سے نکلے ہیں فرعون سے اپنی جان بچاتے ہوئے، لیکن اپنا زیور اٹھا لیا کہ ہم تو اپنا زیور لے کر جائیں گے۔ اب وہ زیور بوجھ ہی تھا نا، اس کی وجہ سے یہ حرکت ہوئی کہ پھر اس زیور کا انہوں نے وہ کوئی بچڑا بنا دیا، ان کے دل کے اندر جو خواہشیں تھی چھپی ہوئی وہ ظاہر ہو گئیں اور ان کے لیے بچڑا نکال لیا، محض ایک بے جان دھڑ۔ اب دیکھیں نا یہ بے جان چیزیں ہیں جنہوں نے ہمیں اپنی طرف لگایا ہوا ہے۔ یہ کیا ہے چیزیں؟ یہ دنیا ہے۔ اللہ نے کہا کہ دنیا، اب دیکھیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ صبح کی جو 2 رکعت میں پڑھتا ہوں نا گھر پر، پھر فرض نماز تو پڑھانے جاتے ہیں، وہ جو 2 رکعت ہے وہ مجھے دنیا اور مافیا سے زیادہ عزیز ہیں۔ یہ ہیں چیزیں، یعنی یہ جو باقی رہنے والی نیکی ہے نا یہ ہے دنیا سے زیادہ عزیز۔ تو یہ دنیا ایسے ہی ہے، پھر دنیا کی چیزیں رکھیں گے تو ان کی محبت بھی پیدا ہوگی۔ اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اللہ کے جو بندے ہیں نا وہ دنیا میں آتے ہیں ایسے کہ یہاں پہ رکنا نہیں ہے، تو جب رکنا ہی نہیں ہے تو اتنا سامان جمع کیوں کرنا؟ پھر خود ہی سوچیں، پھر اپنا گزارا کریں بس، جب یہ جگہ رکنے کی ہے ہی نہیں۔ پھر فرمایا اور ہارون نے ان سے پہلے انہیں جتا دیا تھا، بھائیو یہ اس کے سوا کچھ نہیں ہے کہ تمہاری آزمائش ہو رہی ہے، تمہارا پروردگار تو خدائے رحمان ہے، دیکھو میری پیروی کرو اور میرے کہے سے باہر نہ ہو جاؤ۔ مگر انہوں نے جواب دیا کہ جب تک موسیٰ ہمارے پاس واپس نہیں آ جاتے
ہم اس کی پرستش پر ہی جمے رہیں گے. یعنی کیا ہوا کہ حالانکہ وہ وزیر ہے ایک قسم کے، کہا تھا نا موسیٰ نے کہ اللہ میرا ایک وزیر بنا دے، اور وزیر وہ ہوتا ہے جو ہیلپ کرتا ہے آپ کے کاموں میں. یعنی ہم بھی اب یہ آج کل آفیسز میں کیا ہوتا ہے، اپنا کوئی اسسٹنٹ رکھتے ہیں، اپنے کوئی سیکٹری رکھتے ہیں کہ ہماری کوئی مدد کرے گا. تو اسی طرح موسیٰ نے بھی کہا کہ میری ایک مدد کرنے والا بھی ہو. ہمیشہ یاد رکھیں جو قرآن پڑھاتے ہیں اکیلا اس سفر میں اکیلے شروع کرتے ہیں یہ سفر، لیکن پھر انہیں مدد کی ضرورت ہوتی ہے اپنے کام میں، تو پھر اللہ ان کے حواری اس دنیا میں بھی ملا دیتا ہے کیونکہ یہ اللہ کا وعدہ ہے. مگر انہوں نے جواب دیا اور پھر انہوں نے کہا آیت نمبر 92، موسیٰ نے کہا اے ہارون جب تو نے دیکھا کہ وہ گمراہ ہو گئے تو تو نے انہیں روکا کیوں نہیں؟ کیا تو نے بھی پسند کیا کہ میرے حکم سے باہر ہو جائے؟ ہارون علیہ السلام بولا اے میری ماں کے بیٹے، میری داڑھی اور سر کے بال پکڑ، میں نہ پکڑ، میں ڈرا کہ کہیں تم یہ نہ کہو کہ تم نے بنی اسرائیل میں تفرقہ ڈال دیا اور میرے حکم کی راہ نہ دیکھی. اچھا پھر کیا ہونا تھا؟ اب انہوں نے بڑے پیار سے جواب دیا، اور یہ بھی ذہن میں یاد رکھیں کہ جن کے بال پکڑے اور جن کی داڑھی کھینچی غصے سے، یعنی کہ غصے میں تھا اور غصہ حق پر تھا. ہماری طرح دنیا کا غصہ نہیں تھا کہ میری چیزیں تم نے خراب کر دی ہیں بھائی تو میں تمہیں چھوڑوں گا نہیں. یہ اللہ کے حکم پر غصہ تھا کہ یہ کیوں ہوا، یہ بھی بات. اور دوسری بات بھائی کا اب یاد رکھیں کہ بھائی 3 سال بڑا ہے، اور کیونکہ چھوٹے بھائی کا عہدہ زیادہ ہے، اللہ نے انہیں پیغمبر بنایا ہے، تو اس لیے بڑا بھائی کیسے جھکا ہوا ہے. حالانکہ وہ کہہ سکتا ہے کہ کیا کر رہے ہو، میں تم سے بڑا ہوں اور یہ لوگ میرا تماشا دیکھ رہے ہیں، تو تم کچھ تو کرو، جو خیال کرو کہ میں آپ کا بڑا بھائی ہوں. لوگ تو مذاق کریں گے، لیکن انہوں نے پھر بھی کتنے پیار سے کہا کہ میری ماں جائے میری بات سن لے. اور یہ ماں جائے کہنا اتنا پیارا لفظ ہے کہ انسان نا سننے والا ٹھنڈا پڑ جاتا ہے. اب جیسے میں کہوں کہ میری بہنوں، ہم ساری حوا کی اولاد ہیں، ہم آدم کی اولاد ہیں، کتنے پیارے یہ لفظ ہیں، تو ہم بہنیں ہیں اللہ کی طرف سے. تو اس طرح انہوں نے بڑے پیار سے جواب دیا اور پھر سمجھا بھی دیا ایک لفظ میں کہ اے موسیٰ اگر میں انہیں روکتا تو آپ نے کہنا تھا تفرقہ پڑ گیا. تفرقہ کیسے کہ اگر موسیٰ ڈٹے رہتے، ہارون اگر ڈٹے رہتے تو کچھ لوگ ہارون کے ساتھ ہو جاتے، کچھ لوگ اپنا گروپ بنا لیتے اور وہ تتر بتر ہو جاتے، تفرقے بن جاتے، پھر زیادہ مشکل ہونا تھا موسیٰ علیہ السلام کو انہیں اکٹھا کرنا. اب دیکھیں ہم اپنے فرقے ختم نہیں کر پا رہے بلکہ وہ بڑھتے ہی جا رہے ہیں، اور اگر ہم کسی فرقے کو برا کہتے ہیں تو وہ قتل و غارت پر آ جاتے ہیں. تو بہتر یہ ہے کہ ہم کہیں کہ جتنے بھی فرقے ہو ہم سب مسلمان تو ہیں نا، ہم سب بھائی بھائی اور بہنیں بہنیں ضرور ہیں، باقی بات کا کام ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد پھر کہا تب موسیٰ علیہ السلام نے کہا سامری یہ تیرا کیا حال ہوا؟ اس نے کہا میں نے وہ بات دیکھ لی تھی جو اوروں نے نہیں دیکھی، اس لیے رسول کی پیروی میں نے بھی کچھ حصہ لیا تھا اور پھر چھوڑ دیا. میرے جی نے ایسی ہی بات مجھے سمجھائی. موسیٰ علیہ السلام نے کہا اگر ایسا ہے تو پھر جا، زندگی میں تیرے لیے یہ ہوتا ہے کہ تو کہے کہ میں اچھوت ہوں، اور یہ کہ وعدہ ہے جو کبھی بھی ٹلنے والا نہیں. اور دیکھ تیرے معبود کا اب کیا حال ہوتا ہے جس کی پوجا تو جم کر بیٹھ رہا ہے. ہم اسے جلا کر راکھ کر دیں گے اور اسے اٹھا کر سمندر میں بہا دیں گے.